बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। आज वज़ीर आज़म ने यूं तो वैसे हक़ अदा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में भी उन्होंने इस्लामोफोबिया के हवाले से बोला था और दुनिया को बताया था। आज उन्होंने अपनी एक ट्वीट में कहा कि जिस तरह यूरोप में अमेरिका में होलोकॉस्ट के हवाले से बात करने पर पाबंदी आयद है, इसी तरह हमारे पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी बात करना, उनकी नौज़ुबिल्ला मिन ज़ालिक तौहीन करना, उस पर भी पाबंदी आयद होनी चाहिए। और जो भी मगरिब ज़दा ऐसे लोग हैं उनके लिए सज़ाएँ फ़िक्स होनी चाहिए। नीज़ उन्होंने साथ ये भी कहा कि मगरिब के लोग जिन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन की है, उन्हें उम्मत मुसलमा से माफ़ी मांगना चाहिए। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि तौहीन रिसालत पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ये कोई भी मुसलमान किसी तरह भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये वज़ीर आज़म ने पूरी दुनिया को कहा है और ख़ासकर अहले मगरिब को मुखातिब करते हुए कहा है कि ये बात उनको समझनी होगी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस हमारे लिए सबसे ज़्यादा कीमती है। हमारी आल औलाद, हमारी जान माल हर एक से कीमती है, क्योंकि उस वक्त तक मुसलमान मुकम्मल ही नहीं हो सकता जब तक वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और आन अपनी हर चीज़ से, माल दौलत औलाद अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ ना रखे। जाहिर है ऐसे में अगर कोई भी तौहीन करे तो मुसलमान किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। यहूद व हनूद को ये जान लेना चाहिए कि उन पर भी जो अल्लाह ताला ने पैगंबर नाजिल किए वो भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक्तदी ही हैं, पैरोकार ही हैं। लिहाजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन खातिमुन नबिय्यीन तमाम अंबिया के सरदार हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई और अल्लाह ताला ने जब कहा कुन हो जा फयकून, सो हो गई। लिहाजा अब यूरोप को, अहले मगरिब को ये समझना होगा कि इस तरह की तौहीन करने से वो मुसलमानों की दिल आज़ारी करते हैं। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे बता दिया है कि उन्हें इस सिलसिले में माफ़ी मांगना चाहिए। और बिल्कुल हम भी इस बात से 100 नहीं, 1000% नहीं, 1 करोड़ 1 अरब फीसद इससे एग्री हैं कि इन अहले मगरिब को, खुसूसी तौर पर फ्रांस को, जिसने तौहीन की है, उसको बिल्कुल उम्मत मुसलमा से माफ़ी मांगना चाहिए। और इस सिलसिले में उम्मत मुसलमा को OIC के झंडे तले मुत्तहद हो जाना चाहिए। जिस तरह के यूरोपीय यूनियन ने फैसला किया है कि उनके एक मुल्क का दुश्मन उन सब का दुश्मन होता है और तमाम सफरा के खिलाफ इकदाम उठाते हैं, इसी तरह उम्मत मुसलमा मुस्लिम ममालिक भी इस बात पर इत्तेहाद कर लें कि कोई भी मुल्क काफिर, अहले मगरिब या कोई भी शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन करेगा तो पूरी मुस्लिम उम्मत, दुनिया भर के ममालिक जो हैं उसका बाइकाट करेंगे और वो सारे उसके दुश्मन होंगे। ये तो एक था वज़ीर आज़म का एक इंतहाई बेहतरीन बयान और उन्होंने यूरोप पे वाज़े कर दिया है। अब हम आते हैं, आपको थोड़ा सियासत की तरफ लेकर आते हैं, मगर इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, अगर आपने अबलाग टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये आपका अपना चैनल है, आपको पसंद आए तो आप इसे लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ताज़ा तरीन खबरें और तज्ज़िये मिलते रहें। आज हुकूमत के खिलाफ जहांगीर तरीन के 30 हामी जो मेंबरान कौमी असम्बली और सूबाई हैं, उन्होंने इमरान खान को वाज़ेह तौर पर धमकी दे दी है कि वो आखिरी हद तक ना जाएं, अगर वो गए तो हम भी इस्तीफ़ा दे देंगे। इसकी वजह से हुकूमत एक दफ़ा फिर परेशानी में शिकार हो गई है
اور ساتھ ہی جہانگیر ترین نے ان کا جو باغی اراکین ہیں ان کا اجلاس بھی طلب کر لیا ہے۔ بات یہ صرف یہاں جہانگیر ترین کے معاملات تک نہیں ٹھہرتی، آپ کے پی میں دیکھیں وہاں پر بھی استعفوں کی بھرمار شروع ہو گئی ہے۔ وہاں پہ 2 مشیران نے جو ہے استعفیٰ دے دیا ہے، مجموعی طور پر 3 لوگوں نے استعفے دیے ہیں، اور وزیر اعلیٰ کے پی محمود خان نے ان کے استعفے منظور بھی کر لیے ہیں۔ یہی صورت وفاق میں ہے۔ بلوچستان کے بھی حالات ایسے ہی ہیں۔ سندھ میں تو خیر وفاق کی حکومت ہی نہیں ہے، اگر کے پی کی حکومت ہلنا شروع ہو گئی ہے اور وفاق میں بھی جہانگیر ترین آڑے آ گیا ہے تو پھر اب حکومت کو سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے ہوں گے۔ یہ 30 اراکین آج جہانگیر ترین نے اپنی پاور کو شو کر دیا ہے اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اب اجلاس طلب کر کے وہ اگلا لاہ عمل طے کریں گے۔ اگر ایسے میں ان 30 اراکین سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی رابطے کر لیتی ہے تو پھر ایوان کا چلنا مشکل ہو جائے گا اور وزیر اعظم کے خلاف تحریک اعتماد کامیاب ہو جائے گی۔ ظاہر ہے یہ بات ہے، جہانگیر ترین کا جہاز چلتا رہا، ایک ایک بندے کو لاتا رہا، پی ٹی آئی کی حکومت بنانے میں اہم کردار انہوں نے ادا کیا ہے۔ وفاق کی حکومت ہو یا پنجاب کی، پنجاب میں بھی جیسے کہ ہم پہلے بتا چکے ہیں آپ کو کہ وہاں پر بھی قاف لیگ سے بیہائنڈ دا کرٹن رابطے چل رہے ہیں، اور اب یہاں پر مریم نواز بھی کراچی جا رہی ہیں۔ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہاں پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ایک دفعہ پھر کوئی نہ کوئی صلح جوئی کے معاملات چلیں گے۔ حکومت سیاسی دلدل میں اس طرح دھنستی جا رہی ہے۔ ادھر سے ہمارے نئے وفاقی وزیر اطلاعات جنہوں نے دوبارہ اس وزارت کا چارج سنبھالا ہے، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف حکومت دہشت گردی کے مقدمات درج کرانے جا رہی ہے، کیونکہ انہوں نے افسران کو دھمکیاں دی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ رانا ثناء اللہ الطاف حسین بننے کی کوشش نہ کریں، جبکہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ فواد چودھری ذرا دیر نہ لگائیں اور وہ مقدمہ درج کرائیں اور خود فریق بنے، ہم ثبوت کے ساتھ سپریم کورٹ میں ان کو لے کر جائیں گے۔ اس کو کہتے ہیں چومکھی لڑائی، اس کو سیاست نہیں کہتے۔ حکومت نے اپنے خلاف اتنے محاذ کھول رکھے ہیں کہ وہ کسی ایک محاذ پر کہیں سے اگر کامیاب ہوتی ہے تو دوسرا محاذ تیار ہوتا ہے۔ ابھی انہوں نے وزیر خزانہ بنایا ہے شوکت ترین کو۔ شوکت ترین کا آپ ماضی دیکھ لیں کہ ان کے رابطے اور ان کے ڈانڈے کہاں سے ملتے ہیں۔ جی ہاں، وہ ملتے ہیں پیپلز پارٹی سے، اور کہا یہ جا رہا ہے، شیری رحمان نے کہا ہے کہ 6 مہینے کے لیے وزیر خزانہ بنانا جو ہے وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اور یہ حکومت پارٹ ٹائم کے طور پر وزارت خزانہ کو چلا رہی ہے۔ وزیر خزانہ کے بنانے پر وزیر منصوبہ بندی عمران خان کے رائٹ ہینڈ اسد عمر بھی کچھ نالا نظر آتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ شوکت ترین نے معیشت کے حوالے سے جو تجزیہ پیش کیا ہے وہ اس سے قطعی طور پر راضی نہیں ہے۔ ڈاکٹر حفیظ شیخ جب وہ وزیر خزانہ تھے تو ان کی معاشی پالیسی اچھی تھی اور ملک ترقی کی طرف گامزن تھا۔ اسد عمر نے کہا کہ اب وفاقی کابینہ میں شوکت ترین سے اس حوالے سے بات کروں گا۔ ان کے آپس کے ہی حکومت کے اختلافات اور وزراء ایک دوسرے کے پیچھے نظر آتے ہیں، اور اسی طرح پنجاب کی معاون خصوصی وزیر اطلاعات فردوس عاشق عوان نے بھی فواد چودھری کو کچھ آڑے ہاتھوں لیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ فواد چودھری کو شوق تھا کہ وہ وزیر اطلاعات بنے۔ وہ پہلے بھی ایک کسی نہ کسی کے خلاف بیان دیتے رہتے تھے اور انہوں نے کسی کو وزیر اطلاعات صحیح طرح ٹکنے نہیں دیا۔ اب وہ سپوکس مین بنے، وزیر اطلاعات ہیں، کھل کر کھیلیں، صحیح طرح بیان دیں۔ اسد عمر کا بیان آپ دیکھ لیں، فردوس عاشق کا آپ بیان دیکھ لیں، اس میں کہیں نہ کہیں سے ایک مخالفت کی بو آ رہی ہے۔ کپتان یہ دیکھ لے کہ آخر اس کی ٹیم کے اندر یہ اختلافات کیوں پیدا ہو رہے ہیں۔ 30 ارکان
अलहदा हो गए, जहांगीर तरीन के साथ चले गए, केपी में इस्तीफों की भरमार लग गई और अभी ज़राए केपी से ये भी इंकशाफ कर रहे हैं कि मजीद आने वाले दिनों में 2-3 वज़रा और जाने वाले हैं। इस तरह से केपी की हुकूमत में भी नक़ब लग चुका है और वफाक और पंजाब में भी नक़ब लग चुका है और अब कप्तान के लिए आने वाले दिन मुश्किल होंगे। हम ये नहीं कहते कि शुगर माफिया पर हाथ ना डालें, ज़रूर डालें, हर सूरत डालें, 100% डालें, मसावात की बुनियाद पर डालें। आप देखें कप्तान साहब, आपकी सफ़ों में भी तो ऐसे लोग, ऐसी काली भेड़ें मौजूद हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई करना अज़हद ज़रूरी है। शुगर मिलों वाले और भी हैं, जहांगीर तरीन के खिलाफ भी कार्रवाई करें, कानून के तहत करें, औरों को भी पाबंदे सलासल करें। इस तरह से आप चूज एंड पिक करके कार्रवाई करते रहे तो हुकूमत का आगे चलना मुश्किल हो जाएगा और मुखालफीन इकट्ठे हो जाएंगे। नून लीग, पीपल्स पार्टी, काफ लीग और जहांगीर तरीन, ये सारे मिलकर टफ टाइम देने वाले हैं हुकूमत को। इसके साथ ही आप हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।